بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھائیو بہنوں، آپ کیسے ہیں؟ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت کی تمام تر نعمتوں سے نوازے، آمین۔ اپنے چینل عین الیقین پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ بھائیو بہنوں، آج آپ کو ایک حکایت سنانے جا رہا ہوں جس کا موضوع ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت۔ ایک شخص مسجد میں نماز ادا کرنے کے لیے اندھیری رات میں اپنے گھر سے نکلا، کیونکہ اندھیرا بہت زیادہ تھا اور اندھیرے کی وجہ سے اسے ٹھوکر لگی اور وہ منہ کے بل کیچڑ میں جا گرا۔ کیچڑ سے نکل کر وہ گھر واپس گیا اور لباس تبدیل کر کے دوبارہ نماز کی نیت سے مسجد کی طرف چل دیا۔ ابھی چند ہی قدم چلا تھا کہ دوبارہ ٹھوکر لگی اور وہ پھر سے کیچڑ میں جا گرا۔ پھر کوشش کر کے کیچڑ سے باہر نکلا اور گھر آ کر اپنے کپڑے دوبارہ تبدیل کیے اور پھر سے نماز ادا کرنے کے لیے مسجد میں جانے کے لیے گھر سے نکل پڑا۔ گھر سے باہر نکلتے وقت اسے اپنے گھر کے دروازے پر ایک شخص ملا جو اپنے ہاتھ میں ایک روشن چراغ تھامے ہوئے تھا۔ چراغ والے شخص نے چپ چاپ اس کے آگے آگے یعنی نمازی کے آگے آگے روشنی پھیلانا شروع کر دی اور نمازی اس روشنی کی مدد سے مسجد کی طرف چل دیا۔ اسی طرح وہ چراغ کی روشنی میں مسجد تک جا پہنچا۔ روشنی کی وجہ سے نمازی کو مسجد پہنچنے میں ذرا بھی دشواری نہ ہوئی۔ مسجد کے دروازے پر پہنچ کر چراغ والا شخص مسجد کے باہر ہی رک گیا اور نمازی نماز ادا کرنے کے لیے مسجد کے اندر چلا گیا اور نماز ادا کرنے لگا۔ نماز ادا کرنے کے بعد جب نمازی مسجد سے باہر آیا تو اسی چراغ والے شخص کو اپنا منتظر پایا۔ پھر اسی طرح وہ چراغ والا شخص اس کے آگے آگے روشنی کرتا ہوا اس نمازی کو گھر تک چھوڑنے آیا۔ جب نمازی اپنے گھر میں داخل ہونے لگا تو چراغ والے اجنبی شخص سے مخاطب ہوا اور پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ تو چراغ والا اجنبی شخص بولا، اگر میں
सच बताऊं तो मेरा नाम इबलीस है, यानी मैं शैतान हूँ। ये सुनकर नमाजी की हैरत की इंतहा न रही तो नमाजी ने कहा, ऐ इबलीस, तुम्हें तो मेरी नमाज छूट जाने पर खुश होना चाहिए था, मगर तूने मुझे चिराग की रोशनी में मस्जिद तक पहुंचाया और वापस घर भी पहुंचा दिया। तो इस पर इबलीस ने जवाब दिया कि जब तुम्हें पहली ठोकर लगी तो अल्लाह ताला ने तेरी पूरी ज़िंदगी के गुनाहों को माफ़ फरमा दिया, और जब तुम्हें दूसरी बार ठोकर लगी तो तेरे सारे ख़ानदान को अल्लाह ताला ने बख्श दिया। तो ये देखकर मुझे फ़िक्र हुई कि अगर तुझे तीसरी ठोकर लगी तो कहीं अल्लाह ताला तेरे सारे गांव के लोगों को ना बख्श दे, इसीलिए मैं ये चिराग ले आया हूँ कि तुझे बगैर ठोकर लगे मस्जिद तक पहुँचाऊँ और वापस घर तक ले जाऊँ। तो भाई बहनों, आप देख लें कि अल्लाह ताला इंसान के लिए कैसे कैसे तरीक़ों से आसानियाँ पैदा फरमाते हैं और मामूली चीज़ों पर इंसान के गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। अल्लाह ताला हम सब की नेक बातें, नेक अमाल कबूल व मंजूर फरमाए और हमें नेक काम करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्ली अलैहि। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिराति हसनतम व किना अज़ाबन्नार। या रब्बी करीम, अपने प्यारे महबूब का सदका हम सब के नेक अमाल को कबूल व मंजूर फरमा लीजिए और इन नेक अमाल की वजह से हम सब के सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा दीजिए। हमसे जो गलतियाँ कोताहियाँ हो गईं, या रब्बी करीम सब की माफ़ी अता फरमा दीजिए। सब बीमारों को शिफाए कामिला अता फरमा दीजिए। सब के दुख दर्द परेशानियाँ दूर फरमा दीजिए। जो लोग परेशान हाल हैं, मुश्किलों में हैं, उनकी मदद फरमा दीजिए। या रब्बी करीम बेरोज़गारों को अच्छा रोज़गार अता फरमा दीजिए। बे औलादों को नेक और साले औलाद अता फरमा दीजिए। या रब्बिल आलमीन, अपने प्यारे महबूब का सदका सबकी तंग दस्ती दूर फरमा दीजिए। सबके घरों में रिज़्क़ की फरावानी अता फरमा दीजिए। सबके घरों में खैर व बरकत अता फरमा दीजिए। या रब्बी करीम जो बहन भाई रिश्तों के लिए परेशान हैं, उनके लिए अच्छे असबाब पैदा फरमा दीजिए। या रब्बिल आलमीन, हमारे वतन पाकिस्तान के ऊपर अपना खुसूसी फ़ज़ल करम और रहमतों का नुज़ूल फरमा दीजिए। नज़र बद से महफूज फरमा दीजिए। या रब्बी करीम, अपने प्यारे महबूब का सदका हमारे जो फौज शुदगान हैं, फ़र्दन फ़र्दन सब की बख्शिश फरमा दीजिए। कब्र की मंजिल को आसान फरमा दीजिए। आमीन या रब्बिल आलमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।